ईरान से राब्ते के बगैर आबनाए हुर्मस के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान नाकाबिल कबूल और इंतहाई ख़तरनाक है। ईरानी पासदारान इनकलाब का इंतबाह, कहा आबनाए हुर्मस में महफूज ट्रांजिट सिर्फ ईरान के मुकर्रर करदा रूट से ही मुमकिन है। आबनाए हुर्मस से गुजरने के लिए पासदारान इनकलाब के बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन लाजमी है। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। अमरीका मफाहमती अदाज के बारे मुतज़ाद बयानात दे रहा है। ज़िम्मेदारियों का एहसास करते हुए वादे पूरे करने चाहिए। तर्जुमान अमरीकी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का कहना है अमरीका को MOU के वाज़े मतन के मुनाफी तशरीहात से गुरेज करना चाहिए। मुतज़ाद बयानात ईरानी अवाम के अदम एतमाद को कम करने में मददगार साबित नहीं होंगे। ईरान जंग में नेटो ने मायूस किया, हमारी साथ नहीं दिया। सदर ट्रंप का नेटो चीफ से शिकवा, बोले मुज़ाकरात में ईरान के साथ मामलात बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ईरान आबनाए हुर्मस से टोल टैक्स नहीं लेगा। ट्रंप की ईरान को फंड्स देने की तरतीब, कहा ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदे, अदायगी मुंजमद असासों से होगी। यूक्रेन जंग ने दिफाई सनत पर गहरे असरात मुरतब किए हैं। अगर कोई बुरी निगाह से पाकिस्तान की तरफ देखेगा तो इंशाल्लाह हम उसकी आंखें निकाल लेंगे। पहले तो इंडिया की जंग की फतह, और वो पाकिस्तान जिसको कहा जाता था कि ये सफारती तौर पे ये आइसोलेट हो चुका है, ये तन्हा रह गया है, आज वो पाकिस्तान अल्लाह के फजल व करम से सारी दुनिया में गूंज रहा है। आज पाकिस्तान को पीस मेकर के तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह सारी दुनिया उसको मान रही है, और दुनिया में इसका एक जो मिडिल पावर रोल है वो अल्लाह ताला ने दे दिया है। आपने दो मुल्कों को ला के एक मेज़ पे बिठा दिया जो 47 साल से नहीं बैठे। पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा को लीड करने की सलाहियत रखता है। ईरान जंग में अल्लाह ने पाकिस्तान से काम लिया। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो ईरान के साथ इस मुश्किल वक्त में खड़ा था। दुनिया हमें पीस मेकर के नाम से जानती है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू, कहा वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने अमन के लिए दिन रात कोशिशें की। मार्का हक के बाद दुनिया पाकिस्तान की सलाहियतों की मोतरफ हो गई। पाकिस्तान को तनहा करने का ख्वाब देखने वालों को रुसवाई का सामना है। वतन अजीज़ को बुरी नज़र से देखने वाले की आंखें निकाल लेंगे। इसहाक डार बोले पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी कुव्वत है, अब हमने मुआशी कुव्वत बनना है। वेनेजुएला में क़यामत खेज़ ज़लज़ला, ज़मीन लरज़ उठी, बुलंद इमारतें ज़मीन बोस, 164 अफराद हलाक, हज़ारों अफराद ज़ख्मी, सैकड़ों लापता, अमवात बढ़ने का खदशा। ज़लज़ले की शिद्दत 7.5 रिकॉर्ड की गई। सुनामी की वार्निंग जारी, वेनेजुएला में इमरजेंसी नाफिज। कैरेबियन जज़ायर, मेक्सिको और अमरीका समेत कई ममालिक में भी ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। कैलिफोर्निया में ज़लज़ले की शिद्दत 5.6 रिकॉर्ड की गई। जापान में भी ज़लज़ले से लरज़ उठा और शिद्दत 6.9 रिकॉर्ड की गई। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वेनेजुएला में ज़लज़ले से कीमती जानों के ज़ियां पर इज़हार अफसोस। सदर जरदारी ने कहा मुश्किल घड़ी में वेनेजुएला की हुकूमत और अवाम के साथ हमदर्दी का इज़हार करते हैं। पाकिस्तान के अवाम वेनेजुएला के अवाम के गम में बराबर के शरीक हैं। उम्मीद है वेनेजुएला के अवाम इस सानहे का बहादुरी और अज़म के साथ मुकाबला करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ। मुश्किल वक्त में मुतासरा अफराद के साथ इज़हार यकजहती। में 9 मुहर्रमुल हराम के मातमी जुलूस, लाहौर में पांडू स्ट्रीट से बरामद होने वाला जुलूस मुकर्ररा रास्तों पर गामजन ख़ैमे सादात पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। कराची नेशनल पार्क में मजलिस आज़ा के बाद जुलूस से शिब आलम ताबूत बरामद मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ शाम को हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम पजीर होगा। सक्खर में 500 साल कदीम नौढाला ताज़िया जुलूस इमाम बारगाह शाह इराक़ से बरामद। जुलूस शाम को मैदान करबला पहुंचेगा। मुल्तान और बहावलपुर में भी जुलूस रवायती रास्तों पर गामज़न। मुहर्रमुल हराम के दौरान सिक्योरिटी इंतजामात सख्त। लाहौर, कराची, कोयटा, पेशावर और दीगर शहरों में हज़ारों एहलकार तैनात। जुलूसों के रूट्स पर दुकानें और गलियां बंद। लाहौर में इलेक्ट्रिक बस सर्विस मुअत्तल, कोयटा में मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद। पुलिस और FC के इजाफी दस्ते तैनात।
حضرت علی بن عثمان حجویری المعروف داتا گنج بخش کے دربار کو غسل دینے کی تقریب۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مزار کو عرق گلاب سے غسل دیا اور چادر پوشی کی۔ تقریب میں صوبائی وزراء بلال یاسین، سلمان رفیق، معاون علی ڈار کی شرکت، علماء، مشائخ اور زائرین بھی شریک ہوئے۔ حکومت مظاہرین سے مذاکرات کو تیار ہے۔ تمام مسائل کا حل مذاکرات ہی سے ممکن ہے۔ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہوتی ہے۔ آزاد جموں و کشمیر کے وزراء کے اسلام آباد میں پریس کانفرنس۔ چودھری رفیق نیر نے کہا، کالعدم ایکشن کمیٹی کے جائز مطالبات پورے کیے گئے۔ مہاجرین کی 12 نشستوں پر اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ آئینی کمیٹی میں وفاقی حکومت، آزاد کشمیر حکومت کے 2 نمائندے شامل تھے۔ چودھری قاسم مجید نے کہا، پرتشدد واقعات کی وجہ سے اب تک 15 ارب روپے کا نقصان ہو چکا۔ آزاد کشمیر کے عوام کا پاکستان کے ساتھ بہت مضبوط رشتہ ہے۔ آزاد کشمیر کے پرامن ماحول کو خراب نہ کیا۔ آزاد کشمیر میں راستوں کی بندش سے متعلق BBC اردو کی رپورٹ حقائق کے منافی قرار۔ وزارت اطلاعات کے فیکٹ چیک کے مطابق کسی گمنام ذریعے کے بیان کو قابل اعتماد تصدیق کے بغیر خبر کی بنیاد بنانے سے ایک مخصوص بیانیے کی تشکیل کا تاثر ابھرتا ہے۔ آزاد جموں و کشمیر حکومت کے فیکٹ چیک کے مطابق BBC کی خبر حقائق کے منافی ہے۔ رپورٹ میں اس دعوے کا کوئی ویڈیو ثبوت، آزاد گواہی یا سرکاری بیان شامل ہی نہیں۔ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کو صحافتی اقدار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے غیر مصدقہ، گمراہ کن اور بے بنیاد خبروں کی اشاعت سے گریز کرنا چاہیے۔ فیصل جمیل کاشمیری میرا نام ہے۔ میں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا کور کمیٹی ممبر ہوں مظفر آباد سے۔ سب سے پہلے یہ بات ہے کہ چونکہ یہ ہماری جو آرگنائزیشن ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے تو میں اس سے اب علیحدگی کا اعلان کر رہا ہوں۔ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کو ایک اور بڑا جھٹکا، کور ممبر فیصل جمیل کشمیری کا لاتعلقی کا اعلان۔ ویڈیو پیغام میں کہا، کالعدم کمیٹی کے پلیٹ فارم سے جو ریاست اور اداروں کے خلاف باتیں کی جا رہی ہیں ان سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ کالعدم کمیٹی کے پلیٹ فارم سے کی جانے والی باتیں آزاد کشمیر کے لوگوں کا موقف ہرگز نہیں ہو سکتا۔ کالعدم انتشاری کمیٹی کے ریاست مخالف ایجنڈا افسوسناک ہے۔ میں کبھی اس سے متفق نہیں ہو سکتا۔ پنجاب میں 3 بڑے اسپتال افتتاح کے لیے تیار۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی سرگودا کا 15 جولائی، نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کا 31 جولائی اور جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کا افتتاح 15 اگست کے موقع پر متوقع ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، تینوں اسپتالوں کے بارے میں بریفنگ۔ مریم نواز نے کہا، اسپتالوں کے ڈائریکٹرز بہت قابل ہونے چاہیے۔ باہر سے آنے والے اسپیشلسٹ ڈاکٹرز اور نرسز کو بہترین پیکج دیا جائے گا۔ بلاول بھٹو کا لاہور اور اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کا مطالبہ درست، مگر کراچی کے بلدیاتی انتخابات کے سٹائل سے بہتر ہے کہ الیکشن نہ کروائیں۔ خواجہ سعد رفیق کا چیئرمین پیپلز پارٹی کے مطالبے پر رد عمل۔ اپنے پیغام میں لکھا، پلیز لاہور پر کراچی جیسا بلدیاتی نظام نافذ نہ کیا جائے۔ کوئی تفصیل چاہتا ہے تو حافظ نعیم الرحمان اور خالد مقبول صدیقی سے پوچھ لے۔ بلاول بھٹو کے موقف کی تائید، نون لیگ کی قیادت کی ناکامی کا اعتراف ہے۔ سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید کا خواجہ سعد رفیق اور خواجہ آصف کے بیان پر رد عمل۔ کہا، پنجاب میں بروقت بلدیاتی انتخابات نہ کرانا آپ کی قیادت کی ناکامی ہے۔ بتائیں، آپ واقعی آزاد، شفاف اور بااختیار بلدیاتی نظام کے حامی ہیں یا آپ وہی انتخابی ماڈل چاہتے ہیں جس پر فارم 47 جیسے الزامات آپ کی حکومت کا تعاقب کر رہے ہیں؟